अज़ीज़ान गिरामी, आज का उन्वान है मुसलमान के लिए लाज़मी अक़ायद। बज़ाहिर आपको इसमें कशिश मालूम नहीं होगी, लेकिन ये उन्वान आपके और हमारे लिए ईमान और अक़ीदे से जुड़ा हुआ उन्वान है। ऐसा उन्वान है जिसको अगर हम मुकम्मल नहीं करते हैं तो ईमान ही मुकम्मल नहीं होता। 7 अक़ीदे ईमान वाले के लिए जरूरी हैं। अब आप बताइए, 7 अक़ीदे चंद लोगों को ही मालूम होंगे। वो क्या 7 अक़ीदे हैं? ईमान मुफस्सल में जिनकी तशरीहात है। सबसे पहले आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिरि वल क़द्रि खैरिहि व शर्रिहि मिनल्लाहि तआला वल बासी बादल मौत। अल्लाह पर ईमान लाना सबसे पहला अक़ीदा, यानी अल्लाह वहदहू ला शरीक है। अपनी ज़ात सिफ़ात में उसका कोई शरीक नहीं। अल्लाह हमेशा से है, हमेशा रहेगा। अल्लाह ताला हमारी तरह, जिस तरह हमारे हाथ हैं वैसे उसके हाथ की नौइयत नहीं होती। वो आफाकी है, बेकरा है, और उसकी नौइयत ऐसी नहीं है कि जिसको हम समझ सके मुकम्मल तौर पर और देख सके। तो अल्लाह की ज़ात तन्हा ला शरीक, न उसको किसी ने पैदा किया न उससे कोई पैदा हुआ। सारी ममलूक का वो मालिक है, सारी मखलूक उसी की पैदा करदा है। तो एक सबसे पहला अल्लाह की ज़ात पर ईमान लाना जरूरी है। बेशक। दूसरे, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान लाना मुसलमान के लिए जरूरी है कि ये फरिश्ते हैं जो नूर से पैदा हुए हैं। उसके बाद अल्लाह की किताबों पर ईमान लाना जरूरी है। तौरात, ज़बूर, इंजील, कुरान मजीद, ये अल्लाह ही की जानिब से है। अब आप कहेंगे तौरात तो अब हमारे पास है, लेकिन इसमें कई तब्दीलियां आ गई, उस पर कैसे ईमान लाए? तो हमारा जवाब यह है कि अल्लाह ने जो तौरात नाजिल की, हम उस पर ईमान रखते हैं। बेशक। आज इंजील है सबके पास, हो सकता है, लेकिन इंजील आज जो मौजूद है उसमें कई तगय्युरात हो चुके हैं, उसमें कई तब्दीलियां हो गई हैं। अब हम मुसलमान इंजील पर कैसे ईमान लाएं? तो बताया गया, हम ईमान इस तरह लाएं, अल्लाह ने जो इंजील नाजिल की हम उस पर ईमान लाते हैं, बेशक। और जो इन लोगों ने तब्दीलियां कर ली हम उससे बरी हैं, हम उससे बेताल्लुक हैं। यकीन। तो अल्लाह पर ईमान लाना, अल्लाह की किताबों पर, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान लाना, अल्लाह की किताबों पर ईमान लाना, और चौथी चीज अल्लाह के रसूलों पर ईमान लाना। आदम अलैहिस्सलाम से लेके मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने अंबिया का नाम कुरान मजीद में मज़कूर है, नाम के साथ हम उन सब पर ईमान लाएंगे। और याद रखिए, आपको बड़ी खुशी होगी और आप फख्र कर सकेंगे, इस्लाम की बुनियाद इकरार पर है। बेशक। और दूसरी जो कौमें हैं उनकी बुनियाद इनकार पर है। क्या मतलब? यहूदी जब तक ईसा अलैहिस्सलाम का इनकार नहीं करेंगे, जब तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार नहीं करेंगे, उस वक्त तक वो यहूदी नहीं रहते, उनकी अपनी दानिश में। इसी तरह ईसाई है, जब तक वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार नहीं करते, वो अपनी दानिश में ईसाई नहीं रहते। तो क्या मतलब हुआ? उनके मज़ाहिब की असास इनकार बन रही है आज, जबकि इस्लाम की असास इनकार नहीं है, इकरार। हम हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, लेकिन अपने नबी से पहले जितने अंबिया आए हैं सबका हम इकरार करते हैं। बेशक। सबकी नबुवत को हम तस्लीम करते हैं, सबकी रिसालत को हम कबूल करते हैं। और एक बात यह भी हम जरूरी है कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी रसूल है। हुजूर के बाद कोई रसूल आने वाला नहीं है, कोई नबी आने वाला नहीं है, किसी भी हैसियत से नहीं।
نہ ذلی حیثیت سے، نہ بروزی حیثیت سے، نہ اور کسی حیثیت سے۔ بعض ملعون رسول پاک علیہ السلام کے بعد نبوت و رسالت کا دعویٰ کرتے ہیں اور اللہ کی لعنت کے موجب بنتے ہیں۔ چنانچہ غلام احمد قادیانی مرزا جس کو کہا جاتا ہے، وہ ملعون اور اس کے ماننے والے جو اپنے آپ کو احمدی کہتے ہیں، یہ سب کے سب کافر ہیں، اس لیے کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ قرآن پاک کا یہ واضح پیغام ہے کہ رسول پاک علیہ السلام کے بعد اب کوئی نبی نہیں ہے، اور اگر اس ملعون نے یہ اعلان کیا ہے کہ حضور پاک علیہ السلام کے بعد وہ نبی ہے یا وہ مہدی ہے یا وہ عیسیٰ ہے، تو اس کا سارا اعلان غلط ہے اور اس کی بات کو قبول بھی نہیں کیا جائے گا۔ اور جھوٹا مدعی نبوت اگر آ کے ہم سے دعویٰ کرے، ہم کہیں لا تیرے نبوت کی دلیل، اگر دلیل بھی طلب کریں تو یہ بھی کفر ہے۔ اللہ اور آج یہ الگ الگ شکل میں آ رہے ہیں۔ اسی طرح صدیق دیندار کے نام سے جو کوئی بھی ہیں، ان لوگوں سے بھی متنبہ اور بیدار رہنے کی ضرورت ہے۔ اور ایک چیز، شکیل بن حنیف کے نام سے ایک فتنہ ابھر رہا ہے، اس فتنے سے بھی اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے۔ آج اس ملعون کے بہت سے ماننے والے اطراف و اکناف میں گویا تبلیغ کر رہے ہیں اس کو رسول پاک علیہ السلام کے بعد نبی بتایا جا رہا ہے، مہدی اور دوسرے عیسیٰ بتایا جا رہا ہے، اور اس طرح سے لوگوں کو گمراہ کرنے کی سازش ہو رہی ہے۔ تو یاد رکھیے، عقیدہ رسالت میں یہ ساری باتیں شامل ہیں کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء ہیں، اور قیامت حضور کے ختم نبوت کے سائے میں آئے گی۔ تو کیا چیزیں ہیں؟ 7 چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے۔ اگر ہمارے بچے لکھ لیتے ہیں تو لکھ لیں۔ اللہ پر ایمان لانا، اللہ کے فرشتوں پر ایمان لانا، اللہ کی کتابوں پر ایمان لانا، اللہ کے تمام رسولوں پر ایمان لانا، قیامت کے دن پر ایمان لانا کہ برحق ہے، ضرور آنے والا ہے۔ ایسا نہیں کہ ایک انسان جا کے بعد میں کتا بن کے پیدا ہو جائے گا، بعد میں بلی بن کے پیدا ہوگا، یہ عقیدہ نہیں، تناسخ کا عقیدہ نہیں، قیامت کا عقیدہ ہے اہل ایمان کا۔ اور اس کے بعد تقدیر پر ایمان لانا ضروری ہے مسلمان کے لیے۔ 6ٹھی چیز، یعنی تقدیر اللہ ہی کی طرف سے ہے، اچھی تقدیر ہو کہ بری ہو، اللہ ہی کی جانب سے۔ اور 7ویں چیز، مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ایمان لانا۔ یہ 7 بنیادی عقیدے ہیں، اگر ان عقیدوں میں ایک کا بھی انکار کریں گے مومن ہی نہیں ہو سکتے۔ اور 7 عقیدوں کو ذہن میں تازہ رکھنا ضروری ہے۔ اللہ پر ایمان، اللہ کے فرشتوں پر ایمان، اللہ کی کتابوں پر ایمان، اللہ کے رسولوں پر ایمان، قیامت کے دن پر ایمان، عقیدہ تقدیر پر ایمان کہ اللہ ہی کی طرف سے اچھی بری تقدیر، اور 7ویں چیز مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ایمان۔ جب تک ہم ان ایمانیات کے اسباب کو اپنے اندر مضبوط نہیں کریں گے، اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتے۔ جی